बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। इसमें हमने जिस सबक का आगाज़ कर रखा है दरसी किताब का, उसका वो छठा सबक है और उन्वान है उसका कंप्यूटर की कहानी, कंप्यूटर की ज़बानी। आज हम इसको 5वें हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। यूं हमारा सबक होगा 6.5 और इसमें शामिल हासिलाते ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। आज आप सीखेंगे किसी भी उन्वान पर मुख्तसर मजमून रब्तो तसलसल के साथ लिख सकें। सबक के आगाज से पहले हम इस्लामी नुक्ता नजर देख लेते हैं। बेशक अल्लाह तवक्कल करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 159 है। तवक्कुल से यहाँ पर मुराद अल्लाह ताला पर भरोसा है, अल्लाह ताला पर यकीन है। जब आप कोई इरादा करते हैं, कुछ करने का सोचते हैं, तो उसके बाद आपको अच्छी नीयत, अच्छे इरादे के साथ किसी काम का आगाज करें और फिर अल्लाह पे भरोसा करें कि आपने अपनी तरफ से उसमें किसी तरह की कोई कमी, कोई कोताही नहीं छोड़ी। आपने अपनी बेहतरीन कोशिश की, बेहतरीन अंदाज में उसको अंजाम देने की कोशिश की। अब उसके बाद अल्लाह की रजा अल्लाह पे छोड़ दें कि जो अल्लाह ताला को बेहतर लगेगा वो आपको उससे नवाज देगा। इसको कहते हैं तवक्कुल, यानी अल्लाह पर यकीन रखना, उस पर अपना काम अपनी हद तक करने के बाद उस पर छोड़ देना कि इसके बाद अल्लाह ताला बेहतर फैसला फरमाने वाला है। हम कर लेते हैं दोहराई। और दोहराई में कल चूंकि आपने लुगत का इस्तेमाल भी सीखा था, तो उसी मुनासबत से मैंने चंद अल्फाज आपके लिए मखसूस किए। आपने जल्दी से दोबारा से लुगत खोलनी है और इन अल्फाज के मानी देखने हैं। अल्फाज है आपके पास खैर ख्वाह, गनीमत, मामूल, जुस्तजू और सबकत। तो जल्दी से इन अल्फाज के मानी अपनी अपनी लुगत से तलाश करके अपनी मौल्लिमा को बताइए। जी, तो यकीनन दोहराई कर ली होगी आपने, शाबाश, बहुत अच्छी बात है। हम देख लेते हैं कि पढ़ने से पहले हमारे पास आज क्या चीजें हैं। प्यारे बच्चों, हमेशा ऐसा होता है कि आपको कोई ना कोई शख्सियत पसंद होती है। आप जिस उम्र में हैं, आप अमूमन इस उम्र में बच्चे जो हैं वो अपने असातिज़ा कराम को अपनी पसंदीदा शख्सियत समझते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके लिए उनके वालिदैन में से उनके अम्मी या अबू उनकी पसंदीदा शख्सियत होती हैं। कुछ बच्चों के लिए उनकी पसंदीदा शख्सियत जमात चहारम के हिसाब से हमारे कोई कौमी शख्सियत हो सकती है, जैसे कोई क्रिकेटर हो सकते हैं, कोई अच्छा फनकार हो सकता है, कायद आज़म हो सकते हैं, अल्लामा इकबाल हो सकते हैं। तो इस तरह हर किसी की पसंद मुख्तलिफ हो सकती है। अगर हम आपसे ये कहें कि आप अपनी पसंदीदा शख्सियत के बारे में 10-15 जुमले लिखें, आप उसको किस तरह से बयान करेंगे? क्या किस तरह से उसका आगाज कैसे करेंगे? उसकी तफासील किस तरह से उसमें देंगे और फिर उसका इख्तिताम कैसे करेंगे? कभी आपने सोचा कि अगर आपको आपकी पसंदीदा शख्सियत के बारे में बात करने का मौका दिया जाए या लिखने का मौका दिया जाए तो आपका अंदाजे गुफ्तगू, अंदाजे बयां क्या होगा? आप कैसे आगाज करेंगे, कैसे उसकी तफसील देंगे और कैसे इख्तिताम करेंगे? अगर आपने अब तक इस पे नहीं सोचा तो अभी आज से सोचना शुरू करें और ना सिर्फ सोचें, इस पे अमल भी करें। अब हम देख लेते हैं कि हमने आज पढ़ना क्या है। आज हमने मजमून निगारी करनी है, यानी मजमून लिखना सीखेंगे और इसके साथ साथ जदीद ज़राए इब्लाग में उर्दू ज़बान का इस्तेमाल भी सीखेंगे। आपको याद होगा कल जब हम अपने मतन का दूसरा हिस्सा पढ़ रहे थे तो उसमें हमने उर्दू के इस्तेमाल के लिए कंप्यूटर पर एक सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ा जिसका नाम है इन पेज। तो यहाँ पर हम ज़राए इब्लाग में उर्दू ज़बान का इस्तेमाल करना सीखने के लिए इन पेज की जो है उसका भी काम कर सकते हैं और कंप्यूटर पर हम कुछ और भी तलाश कर सकते हैं। ठीक है, मजमून लिखना, मजमून निगारी चूंकि हमारे आज के काम का एक हिस्सा है, तो उसमें मजमून लिखने से पहले इसका खाका बना लेने से लिखना बहुत आसान हो जाता है। कोई भी चीज जिस पे आप काम करना चाहते हैं, अगर आप उसको सोचते हैं तो उसके जितने भी अहम निकात फौरी तौर पर आपके जहन में आ रहे होते हैं, बेहतर होता है कि आप उसको साथ साथ लिखते चले जाएं। उससे क्या फायदा होगा कि सारी बातें आपको याद रहेंगी। जब आप उसको लिखना के लिए बैठेंगे तो आप उन अहम निकात को एक दफा दोहरा लेंगे, पढ़ लेंगे, तो आसानी होगी कि उस पर मुकम्मल मालूमात आपके पास पहले से जमा हो चुकी होंगी। अहम निकात भी इस तरह से आपको याद रहेंगे। मजमून के 3 बड़े हिस्से होते हैं, आपने इस बात को याद रखना है। मजमून का पहला हिस्सा होता है इब्तदा, कि आपने उस मौजू जिस पर लिखने जा रहे हैं उसका तारुफ किस तरह से करवाना है, उसकी इब्तदा कैसे होगी। उसके बाद तफसील और फिर होगा उसका नतीजा। किसी भी शख्सियत, जगह, त्यौहार, शहर, एहसास, अलगर्ज, दुनिया की किसी भी शय के बारे में तफसील से लिखना मजमून कहलाता है।
شخصیت بھی ہو سکتی ہے، جگہ ہو سکتی ہے، تہوار ہو سکتے، کچھ بھی جو آپ کو موضوع دیا جائے اس پہ اگر آپ تفصیل سے لکھیں گے، سنجیدہ انداز میں لکھیں گے تو آپ کا مضمون ہوگا۔ مضمون نگاری کسی بھی موضوع پر سنجیدہ معلومات اور دلائل دینے کا نام ہے، یعنی آپ بغیر تحقیق کے، بغیر وجہ کے، بغیر کسی دلیل کے مضمون میں کوئی بات نہیں لکھ سکتے جب تک کہ آپ کو اس کے بارے میں باقاعدہ صحیح معلومات حاصل نہ ہو۔ مزید جانیے کہ ذیل میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی درسی کتاب میں اس کو کس طرح سے دیا گیا۔ مضمون لکھتے وقت موضوع کے متعلق مختلف معلومات جمع کی جاتی ہیں۔ مضمون کو ہمیشہ سادہ اور آسان الفاظ میں لکھیں، جملے چھوٹے چھوٹے فقرات پر مبنی ہو، املا کی غلطیاں بھی درست کی جائیں۔ اس کے علاوہ معلومات ترتیب کے ساتھ تحریر کریں۔ مضمون کو مکمل کرنے کے بعد ایک دفعہ ضرور پڑھیں کہ خدا نخواستہ اس میں کوئی غلطی تو نہیں رہ گئی یا کوئی معلومات آپ نے ایسی تو نہیں لکھ دی کہ جو آپ کو بعد میں پڑھنے سے اندازہ ہو کہ یہ درست نہیں ہے۔ مضمون کو نہایت خوش خط لکھیں تاکہ آسانی سے پڑھا جا سکے۔ یہ وہ چیزیں جن کو آپ نے مضمون لکھتے وقت ذہن میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد اب ہم نے چونکہ سیکھ لیا کہ مضمون کیسے لکھا جا سکتے، اس کے اہم نکات کیا ہوتے ہیں، کتنے حصے ہوتے ہیں، کس طرح ہم لکھ سکتے ہیں، تو ہم کیا کریں گے، اس سے سب سے پہلے ایک کریں گے انفرادی سرگرمی، کیونکہ آج ہم نے دو چیزیں سیکھنی ہے، ایک جدید ذرائع ابلاغ کا استعمال اور ایک مضمون نگاری۔ انفرادی سرگرمی ہم کرتے ہیں لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر کی مدد سے، یعنی جدید ذرائع ابلاغ سے، اور کریں گے آپ کیا کہ اپنی پسند کی ایک اردو نظم تلاش کریں گے اور لکھیں گے۔ اب اس کے لیے آپ کو ابھی اپنی معلمہ کے ساتھ آپ کمپیوٹر لیب چلے جائیں، وہاں سے آپ انٹرنیٹ کی مدد سے، کمپیوٹر کی مدد سے جو نظم آپ کو پسند ہے اس کو تلاش کریں اور جلدی سے اس کو لکھ کر لائیں اور اپنی معلمہ کو دکھائیں۔ آپ جانتے ہیں ہم انفرادی سرگرمی کے بعد گروہی سرگرمی بھی کرتے ہیں۔ ہماری آج کی گروہی سرگرمی ہے کہ آپ کی جماعت کے 4 گروہ بنائے جائیں گے۔ آپ کی معلمہ آپ کی جماعت کی تعداد کے مطابق آپ کو 4 حصوں میں تقسیم کریں گی۔ ہر گروہ جو ہے اس کو مختلف عنوانات ہیں، ان میں سے ایک عنوان تفویض کیا جائے گا اور ان میں سے ہر گروہ جو ہے وہ 10 سے 12 جملوں پر مشتمل ایک مضمون لکھے گا۔ اب ہو سکتا ہے آپ کے ایک گروہ میں 7-8 بچے ہوں، تو آپ نے صرف 10 سے 12 جملے کسی ایک موضوع پر لکھنے۔ موضوعات ہیں آپ کے پاس: چھٹی کا دن، میرا پالتو جانور، میرا ایک خواب، اور میں کیا بنوں گا یا میں کیا بنوں گی۔ اگر آپ 5 لوگوں کا 6 لوگوں کا گروہ بھی بنتا ہے تو اس میں ہر بچہ 1-2 جملے سوچے اور ایک مضمون لکھا جا سکتا ہے، کیونکہ سب نے گروہ کی صورت میں کرنا ہے۔ تو اب آپ نے جلدی سے اس ویڈیو کو روک کے صرف 5 منٹ لیتے ہوئے یہ مضمون لکھنا ہے۔ گروہی سرگرمی کے مکمل کر لینے کے بعد آپ مشق کا ایک سوال کریں گے۔ سوال نمبر 11 ہے کتاب کا: کمپیوٹر نے ہماری زندگی آسان کر دی ہے۔ اس عنوان پر آپ نے ایک مضمون تحریر کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس ابھی مناسب وقت ہے جماعت میں تو آپ اس کو جماعت میں کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس اس مضمون کو سوچ کر لکھنے کے لیے مناسب وقت نہیں تو اس کو آپ اپنے گھر کے کام کا حصہ بھی بنا سکتے ہیں۔ یہ آپ کی معلمہ آپ کو بہتر طور پر بتا سکتی ہیں کہ آپ اس کو کب کریں گے، ٹھیک ہے؟ گھر کے کام میں مخصوص جو کر دی گئی یہ چیز وہ ہے ایک عدد ورک شیٹ۔ ورک شیٹ میں آپ کے پاس سوال نمبر 1 ہے میں کیا بنوں گا یا بنوں گی کے عنوان پر 5 سے 7 جملے آپ نے لکھنے، اور سوال نمبر 2 ہے کہ آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 46 اور 47 پر ایک نظم شفق کی بہار دی گئی ہے، آپ نے اسے پڑھنا ہے اور یہاں ایک مضمون کی شکل میں اس پر 10 سے 12 جملے لکھنے ہے۔ وہ نظم آپ اس کو پڑھیں گے اور اس کو ایک مضمون کی شکل نثری انداز میں لکھیں گے دی گئی جگہ پر۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ تھا ہمارا آج کا کام جس میں آپ نے مضمون لکھنا، اس کے کتنے حصے ہیں، کیسے لکھا جاتا ہے یہ سیکھا، اور جدید ذرائع ابلاغ کا استعمال کرتے ہوئے ایک نظم جو ہے اس کی تلاش کی۔ آپ اسی طرح سے ذرائع ابلاغ سے مختلف کام کر سکتے ہیں، مختلف چیزیں تلاش کر سکتے ہیں اور اپنی مرضی کا کام بھی کر سکتے ہیں۔ کل ہم اپنے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔